बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जल्दबाज़ी के हवाले से मज़ीद कुछ नुकात आपकी खिदमत में अर्ज़ करना चाहता हूँ। पिछली वीडियो में जल्दबाज़ी की वजह के बारे में गुफ्तगू हो रही थी। आज की वीडियो में मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि जल्दबाज़ी के जो मनफी असरात है, जो मनफी रिज़ल्ट और नताइज है, वो क्या क्या है। इनमें से कुछ अहम रिज़ल्ट की तरफ, नताइज की तरफ मैं इशारा करता हूँ। देखें, ये जल्दबाज़ी हमें कहाँ से कहाँ पहुँचा देती है, हमारी ज़िंदगी को किस कदर मुतासिर बना कर छोड़ती है, और जल्दबाज़ी का जो मनफी असर है हमारी ज़िंदगी पर वो कितना ज़्यादा है, जबकि हम ना इसकी जो वजह है उससे हम आशना है, ना इसके नताइज की तरफ हम मुतवज्जे है। जल्दबाज़ी की वजह और उसके जो आसार है, दोनों से ना आशना होने की वजह से, गाफिल और दूर होने की वजह से हम कमोबीश इस जल्दबाज़ी के दरिया में हम कूद पड़ते हैं, और दरिया हमें बहाकर एक ऐसी जगह पहुंचा देता है जहां से पलटना हमारे लिए बड़ी मुश्किल उस वक्त का सामना करना पड़ता है। जल्दबाज़ी की वजह से जो नताइज आपके सामने आते हैं, पहला नतीजा और पहला उसका असर, मनफी असर ये है कि देखिए, हम ज़रा देखें अपनी ज़िंदगी में ये आसार हम में से किसकी ज़िंदगी में ये असरात जो है वो मुतरत्तिब होते हैं और मौजूद है। पहली चीज़ या पहला नतीजा, परेशानी में इजाफ़ा होना। जल्दबाज़ी की वजह से हमारी परेशानी में इजाफ़ा होता है। वजह यह है कि जब मैं अपने सामने काम ज़्यादा देखता हूँ, गैर ज़रूरी काम को भी मैं ज़रूरत की निगाह से देखता हूँ, और वक्त अंजाम देने के लिए मेरे पास वक्त कम हो, एहसास तंगी वक्त में करता हूँ, काम ज़्यादा है, वक्त कम है, तो ऐसे में बहुत सारे काम आपके रह जाते हैं, बहुत सारे काम आपके अधूरे रह जाते हैं, बहुत सारे काम आपके दुरुस्त जो है ना वो बर वक्त अंजाम नहीं पाते हैं, यानी दुरुस्त वक्त से दुरुस्त काम आप नहीं कर पाते हैं जल्दबाज़ी की वजह से। इस वजह से आप परेशान हो जाते हैं, आपकी परेशानी में इजाफ़ा होता है। जब काम को आप देखते हैं तो बहुत सारे काम ऐसे हैं जो अभी तक है, और बहुत सारे काम ऐसे हैं जो नाक़िस आपने अंजाम दिए हैं। तो आगे बढ़ने के साथ साथ आपकी उसमें परेशानी में इजाफ़ा होता है, जबकि कोई भी इंसान परेशान होना नहीं चाहता है। यानी ये जो ज़िंदगी उसके सामने है, 2 बार 3 बार ये ज़िंदगी उसे नसीब नहीं होगी, तो क्यों आप अपनी ज़िंदगी को परेशानी की लपेट में आने देते हैं? क्यों आप अपनी ज़िंदगी को परेशानी के साथ मिक्स करके आप आगे बढ़ना चाहते हैं? आप फितरी तौर पर परेशान नहीं रहना चाहते हैं, सुकून की ज़िंदगी आप गुजारना चाहते हैं, तो क्यों एक परेशानी की दीवार, एक परेशानी की फ़ज़ा, एक परेशानी का माहौल आप अपने इर्द गिर्द, अपने घर में, अपनी फैमिली में, अपने महल्ले में, अपनी ज़िंदगी में फ़र्दी इज्तिमाई क्यों आप बनाना चाहते हैं? अल्लाह ने आपको परेशान रहने के लिए, परेशानी के साथ ज़िंदगी गुजारने के लिए खलक तो नहीं किया था, लेकिन आपकी इस वक्त जो परेशानी है और इस परेशानी में जो इजाफ़ा हो रहा है जल्दबाज़ी की वजह से, ये पहला नतीजा। दूसरा नतीजा ये है कि आपके पास एक बहुत बड़ी क़ुव्वत है, एक बहुत बड़ी कुदरत है, आपके पास बहुत बड़ी नेमत है, जिसको आप मुख्तलिफ़ नाम से पुकारते हैं। अक़ल की जो क़ुव्वत है, अक़ल की जो नेमत है, ये बेनज़ीर आपके पास एक नेमत है, मुनफरिद एक नेमत है। अक़ल का काम तफ़क्कुर करना है,
فکر کی قدرت سے استفادہ کرنا ہے تاکہ آپ کا راستہ آسان ہو، راستہ چلنا آسان ہو، منزل تک جانا آپ کے لیے آسان ہو۔ اس عقل کے ذریعے بہت سی چیزیں آپ کے لیے حل اور کلیئر ہو۔ عقل سے وہی شخص استفادہ کر سکتا ہے جو عقل سے کام لے لے، استفادہ کرے، سوچیں۔ عقل تفکر کرنے کے لیے ہے، تدبر کرنے کے لیے ہے، سوچنے کے لیے ہے، عمق میں جا کر، گہرائی میں جا کر بہت سارے امور جس کو آپ مشکل سمجھ رہے تھے، جس کو آپ سخت سمجھ رہے تھے، ناممکن حتی آپ سمجھ رہے تھے، جب آپ عقل کی روشنی میں دیکھتے ہیں، سوچتے ہیں، ایک غور و تفکر کے نتیجے میں آپ اس نتیجے پہ پہنچ سکتے ہیں کہ نہ، یہ مسئلہ، یہ کام، یہ بات جس طرح سے میں سمجھ رہا تھا ایسا نہیں ہے۔ جو میں سختی کی نگاہ سے، مشکل کی نگاہ سے، ایک ناممکن کی نگاہ سے میں دیکھ رہا تھا، یہ کام اتنا سخت نہیں ہے۔ جب انسان عقل کی روشنی میں، عقل کے آئینے میں دیکھتا ہے، عقل کے ذریعے غور و فکر کرتا ہے، تو بہت سارے مسائل اس کے حل ہو سکتے ہیں۔ لذا خدا نے انسان کو عقل دی ہے حجت باطنی بنا کر، باطنی رہنما بنا کر، تاکہ یہ آپ کو راستہ دکھائیں، تاکہ یہ آپ کو پریشانی سے نکالیں، تاکہ آپ کو یہ سختی اور مسائل سے نکالیں، اس چار دیواری سے آپ کو نکالیں۔ تو جس قدر انسان سوچتا ہے، فکر کرتا ہے، عقل سے استفادہ کرتا، اسی حساب سے عقل میں ترقی ہوگی، عقل جو ہے وہ رشد کر سکتی ہے، عقل میں وسعت پیدا ہو سکتی ہے، آپ کی عقل میں پختگی آ جاتی ہے، آپ کی عقل کی ظرفیت جو ہے نا وہ بڑھ جاتی ہے۔ جس قدر پریکٹس زیادہ ہوگی، سوچنے کی تمرین زیادہ ہوگی، اسی حساب سے عقل کی وسعت میں بھی اضافہ ہوگا۔ لیکن اگر کوئی جلد بازی سے کام لے لے، اس کی زندگی پر جلد بازی کا حکم فرما ہو، تو اس کا ایک منفی اثر یہ ہے کہ اس انسان کے پاس جو عقل کی قوت ہے، اس سے استفادہ کرنے کا رجحان بہت کم ہوگا۔ یعنی تفکر عقلی، تدبر کا پہلو بہت کم ہوگا۔ قدرت تفکر کمزوری کا شکار، تو اس کے پاس جو قدرت ہے وہ متاثر ہوگی۔ جب متاثر ہوگی تو انسان صحیح نہیں سوچ سکتا ہے۔ جب انسان صحیح نہ سوچے، عقل رکھنے کے باوجود نہ سوچ پائے، تو اس کے اپنے الگ نتائج اس کے سامنے مرتب ہو سکتے ہیں۔ بنابراین دوسرا اثر جو ہے نا، انسان کے پاس جو قوت تفکر ہے، وہ قوت تفکر متاثر ہو سکتی ہے۔ تیسرا منفی پہلو یہ ہے کہ احساس پشیمانی زیادہ ہونا، یعنی جلد بازی کی وجہ سے ہر موڑ پر، ہر جگہ، ہر وقت انسان کے لیے احساس پشیمانی کرنا پڑتا ہے۔ وہ پشیمان ہوتا ہے، آخر کیوں ایسا نہیں ہونا چاہیے، یہ قدم نہیں اٹھانا چاہیے، یہ فیصلہ نہیں لینا چاہیے تھا، یہ نہیں کہنا چاہیے تھا، یہ کام نہیں کرنا چاہیے تھا، یہ نہیں بتانا چاہیے تھا۔ دیکھیں، وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ، اس کام کو کرنے کے بعد، اس عمل کو معاشرے میں انجام دینے کے بعد، اس قول کو کہنے کے بعد، بات کرنے کے بعد، جب وہ وقت گزر جاتا ہے، جب وہ کام گزر جاتا ہے، جب وہ موڑ نکل جاتا ہے، تو اس وقت انسان کو احساس ہوتا ہے کہ یہ میں نے اچھا نہیں کیا، یہ میں نے برا کیا، یہ میں نے غلط کیا، یہ میں نے اشتباہ کیا۔ پشیمان ہوتا ہے۔ تو پشیمانی کی ایک مین وجہ، جبکہ انسان پشیمان ہونا نہیں چاہتا ہے، وہ اپنا جو حساب کتاب کو کلیئر رکھنا چاہتا ہے، اشتباہات سے وہ بری رہنا چاہتا ہے۔ انسان اس کے باوجود کہ وہ پشیمان
نہیں ہونا چاہتا ہے، اس کی پشیمانی میں اضافہ نہیں ہونا وہ چاہتا ہے، اس کے باوجود جلد بازی کی وجہ سے اس کی زندگی میں پشیمانی ہونے کے مواقع بہت سارے فراہم ہوتے